पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी, खित्ते में अमन की उम्मीद बरकरार। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ईरान के साथ जंगबंदी में तौसीक कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर हमले रोकने का ऐलान किया। अमरीकी सदर का कहना था कि मुज़ाकरात के इख्तिताम तक जंगबंदी में तौसीक कर रहा हूँ। पाकिस्तानी फील्ड मार्शल और वज़ीर-ए-आज़म ने जंगबंदी की दरख्वास्त की। ईरान के कायदीन कोई तजवीज़ दें। ईरान पर हमले नहीं कर रहा था हम। आबनाए हरमज़ पर नाकाबंदी बरकरार है। ईरान आबनाए हरमज़ खोलकर रोज़ाना $50 करोड़ का रेवेन्यू हासिल करना चाहता है। ईरान की हुकूमत इस वक्त कमज़ोर और तकसीम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जंगबंदी में तौसी पर सदर ट्रंप से इजहार तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म ने बयान में लिखा कि अपनी और फील्ड मार्शल की जानिब से जंगबंदी दरख्वास्त कबूल करने पर सदर ट्रंप का मशकूर हूँ। उम्मीद है कि फ़रीक़ैन तनाज़े के मुस्तकिल खात्मे के लिए इस्लामाबाद में मुज़ाकरात करेंगे। मुज़ाकरात के दूसरे दौर में जामे अमन डील को अंजाम देने में कामयाब होंगे। पाकिस्तान तनाज़ात के मुज़ाकराती हल के लिए अपनी भरपूर कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम की मुलाकात। हालिया इलाक़ाई सूरत हाल और अमन की कोशिशों पर तबादला ख्याल। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, मुआविन तारिक फ़ातमी भी मौजूद थे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की बरतानवी हाई कमिश्नर जीन मैरियट से मुलाकात। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की जारी कोशिशों को उजागर किया। इसहाक़ डार का तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर। बरतानवी हाई कमिश्नर ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात में पाकिस्तान की सहूलतकारी के किरदार को सराहा। बरतानवी हाई कमिश्नर की ईरान अमरीका जंगबंदी मुज़ाकरात की हिमायत। अमन मुज़ाकरात का दूसरा दौर। ईरान को मनाने के लिए पाकिस्तान की कोशिशें तेज। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने ईरान के साथ आला सतह के सिफारती राब्ते तेज कर दिए। कोशिशों का मकसद जंगबंदी बरकरार रखना और पायदार अमन की राह हमवार करना है। पाकिस्तान की आला क़यादत ईरानी हुकाम के साथ फ़आल राब्ते में है। वज़ीर-ए-आज़म, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी सरगर्म हैं। इस्लामाबाद ईरान के जवाब का मुंतज़िर है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जंगबंदी में तौसी की कोई अहमियत नहीं। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ कहते हैं कि ट्रंप का जंगबंदी में तौसी का ऐलान सरप्राइज हमले के लिए वक्त लेना है। हारने वाला फरीक शराइत का हुक्म नहीं दे सकता। नाकाबंदी का तसलसल बमबारी से मुख्तलिफ नहीं है। इसका जवाब फौजी रद्द-ए-अमल के साथ होना चाहिए। ईरान को ज़रूरी इक़दाम करने चाहिए। वक्त आ गया है कि ईरान खुद पहल करे और अपनी हिकमत अमली को आगे बढ़ाए। अमेरिका नाकाबंदी खत्म करेगा तो मुज़ाकरात में शरीक होंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मंदूब अमीर सईद कहते हैं कि इशारे मिले हैं कि अमेरिका नाकाबंदी खत्म करने को तैयार है। हरमज़ में अमेरिकी नाकाबंदी खत्म होने की सूरत में इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। हरमज़ पर नाकाबंदी खत्म करना मुज़ाकरात की बहाली के लिए शर्त है। दूसरी जानिब अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने बताया कि नाकाबंदी के बाद से ईरानी बंदरगाहों पर आने जाने वाले 28 जहाज़ों को वापस भेजा। दुनिया देख रही है कि भारत इरेलेवेंट होकर रह गया है और अल्लाह ताला ने जो पाकिस्तान को इज्जत दी है और पाकिस्तान जिस तरीके से अमन के मिशन को आगे लेकर चल रहा है, ये पूरी कौम के लिए फख्र और एजाज का लम्हा है। और इंशाअल्लाह ताला हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप, हमारी मिलिट्री लीडरशिप अपने मुल्क का भरपूर दिफा करना जानती है। पूरी कौम पाक फौज के साथ खड़ी है। पाकिस्तान को इज्जत मिल रही है और भारत तन्हाई का शिकार है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल दिन रात अनथक मेहनत कर रहे हैं।
دنیا میں پاکستان امن کی علامت بن کر ابھرا ہے۔ آج پاکستان دنیا میں امن کی کاوشیں کر رہا ہے۔ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت ملک کے دفاع کے لیے مکمل طور پر یکسو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو عزت بخشی ہے۔ پاکستان اتحاد، یکجہتی اور قومی عزم کے ساتھ ایک روشن ستارہ بن کر اقوام عالم میں ابھرا ہے۔ پہلگام فالس فلیگ کو 1 سال مکمل۔ بھارتی سیکیورٹی فورسز کی ناکامی بے نقاب مجرمانہ سیکیورٹی غفلت پر بھارتی میڈیا بھی مودی سرکار کی نااہلی پر کڑے سوال اٹھانے لگا۔ بھارتی جریدے دی ٹریبیون نے مودی سرکار کی جانب سے پہلگام واقعے کے ذمہ داروں کی پشت پناہی کی قلعی کھول دی۔ 1 سال گزرنے کے باوجود پہلگام واقعے کے ذمہ دار سیکیورٹی اہلکاروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ اتنے بڑے دہشت گرد حملے کو روکنے میں ناکام رہنے والے سیکیورٹی حکام کے خلاف اب تک کوئی واضح اقدام نہیں اٹھایا گیا۔ ماہرین نے کہا کہ پلوامہ، اڑی، چھتیس گڑھ اور پہلگام جیسے واقعات سے واضح ہوتا ہے کہ پاکستان کو مورد الزام ٹھہرانا بھارت کی پرانی روش ہے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن بھارت کا منصوبہ بند ڈرامہ نکلا۔ 22 اپریل 2025 کو بھارت نے پہلگام وادی کو فالس فلیگ آپریشن کر کے خون میں نہلا دیا۔ پہلگام منظم سازی بھارت نے اپنے ہی شہریوں کو ہلاک کر کے سیاسی فائدہ اٹھایا۔ بھارتی حکومت نے داخلی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے پہلگام فالس فلیگ کا ڈرامہ رچایا۔ 7 لاکھ سے زائد تعیناتی فوج والے علاقے میں جان بوجھ کر سیکیورٹی کمزور کی گئی۔ حملہ آوروں کا آنا اور آرام سے نکل جانا طے شدہ منصوبہ ہی تھا۔ کانگریس رہنما ارجن کھڑگے نے بھارتی وزیراعظم مودی کو دہشت گرد قرار دے دیا۔ ارجن کھڑگے نے کہا کہ مودی دہشت گرد ہے، اس کی پارٹی برابری اور انصاف پر یقین نہیں رکھتی۔ مودی کو پہلگام واقعے کا پہلے سے علم تھا، جس پر انہوں نے مقبوضہ کشمیر کا دورہ منسوخ کیا۔ ارجن کھڑگے نے 6 مئی 2025 کو پہلگام واقعے کو انٹیلیجنس اداروں کی ناکامی قرار دیا۔ پرتشدد اور انتہا پسند پالیسیز کے باعث مودی عالمی سطح پر نفرت اور دہشت گردی کا استعارہ بن چکا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت وزارت دفاع اور داخلہ کی مشترکہ حکمت عملی کے لیے خصوصی اجلاس۔ ایئرپورٹس پر عوام کی سہولت کے لیے مشترکہ اقدامات پر تبادلہ خیال۔ تمام متعلقہ اداروں کے درمیان مؤثر کوآرڈینیشن یقینی بنانے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ کا مسافروں کو تیز تر کلیئرنس اور آسان سفری سہولیات کی فراہمی پر زور۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ عوام کو جدید، تیز اور آسان سفری سہولیات فراہم کرنا ہمارا عزم ہے۔ وزارت پنجاب کا جرائم کی شرح میں اضافے پر نوٹس۔ ہنگامی اجلاس۔ مریم نواز کا جرائم کے واقعات کی ویڈیوز خود شیئر کر کے شرکاء کو دکھا کر سخت اظہار برہمی۔ وزارت کی متعلقہ پولیس افسروں سے باز پرس۔ پنجاب بھر میں جرائم روکنے کے لیے پیشگی اقدامات پر کام کرنے کا ہدف مقرر۔ وزارت مریم نواز کا RPOs، CPOs اور DPOs سے ویڈیو لنک خطاب۔ کہا جرائم کی شرح میں اچانک اضافے کا رجحان شرمناک اور حیرت انگیز ہے۔ اتنی محنت کے بعد پنجاب کو سیف سٹی اور جرائم سے پاک کیا، اب پھر سستی کی گنجائش نہیں۔ گلبرگ میں گاڑی کی بیٹری چوری ہونے کی ویڈیو شرمناک ہے۔ فیصل آباد، گجرات، شیخ پورہ میں کرائم کا برا حال ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے 28 اپریل کو جوڈیشل کمیشن کا اہم اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق ججز کے ٹرانسفر سے متعلق معاملہ زیر غور آئے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججوں کے دیگر ہائی کورٹس میں تبادلوں پر غور ہوگا۔ جسٹس محسن اختر کیانی کے لاہور، جسٹس بابر ستار کے پشاور ہائی کورٹ تبادلے پر غور، جسٹس سمن، جسٹس خادم حسین سومرو کے سندھ ہائی کورٹ کے تبادلے پر غور کیا جائے گا۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اور ہر دل عزیز، ورسٹائل، لیجنڈ فنکار، بہترین کامیڈین، کروڑوں دلوں پر راج کرنے والے اداکار معین اختر کو مداحوں سے بچھڑے 15 برس بیت گئے۔ ٹی وی ڈرامے ہوں یا پھر سلور سکرین، معین اختر نے ہر جگہ اپنی لازوال اداکاری کے انمٹ نقوش چھوڑے۔ ڈرامہ سیریل روزی میں وہ اپنے فن کی بلندیوں پر نظر آئے۔ مشہور ڈراموں میں آنگن ٹیڑھا،
इंतजार फरमाइए। हाफ प्लेट और ई ट्रेन जैसे बेमिसाल ड्रामे आज भी मद्दाहों के जहनों में ताज़ा हैं।